बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं। अल्लाह ताला आपको खुशखरम रखे, आबाद रखे, आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह ताला दूर करे और हमारी जिंदगी में तमाम मुसलमानों की जिंदगी में अल्लाह ताला आसानियां पैदा करे और हमारी जायज़ हाजात को भी कबूल करे और इस दुनिया में भी अल्लाह हमारे साथ भलाई करे और आखिरत में भी हमारे साथ भलाई करे। और इसका बेहतरीन हल यही है कि हर नमाज, फ़र्ज़ नमाज के बाद हमें चाहिए कि हम ये दुआ रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरती हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, ये ज़रूर पढ़ लिया करें। कम से कम 3 मरतबा और ज़्यादा से ज़्यादा 21 मरतबा इसको हर फ़र्ज़ नमाज के बाद ज़रूर पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला इस दुनिया में भी हमारे साथ भलाई का मामला होगा और आखिरत में भी अल्लाह हमारे साथ भलाई फरमाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला अपने वादे जो अल्लाह ताला मुसलमानों के साथ, इंसानों के साथ करता है, वो उनसे पीछे नहीं हटता, उन्हें पूरा करता है। तो इस दुआ का मतलब ही यही है कि अपने लिए भलाई मांगना दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो चलें आज के वजीफे की तरफ चलते हैं। आज मैं आपसे जो वजीफा शेयर कर रही हूँ, अपने बहुत सारी हाजात हैं या फिर कोई भी एक हाजत को लेकर आप बहुत ज्यादा परेशान हैं और वो बिल्कुल पूरी नहीं हो रही है, इतना ग्रांटेड, इतना सॉलिड, बहुत सारे उलमाए कराम, बुजुर्गाने दीन, वलीउल्लाह जिनको कहा जाता है, आशिक़े रसूल भी कह सकते हैं, उनका ये किया हुआ अमल है जो आज आपसे शेयर कर रही हूँ। और इंशाअल्लाह ताला इस अमल को आपने अगर शुरू कर लिया तो इस अमल की बरकत से आपके बहुत सारे बिगड़े हुए काम जो हैं वो संवर जाएंगे, रुके हुए काम चल पड़ेंगे और गारंटेड अमल है, बिल्कुल करने में भी आसान है, मुश्किल कोई नहीं है। बस सिर्फ आपने इसको बाकायदगी से करना है, जिस तरीके से आपको कहा जाए उस तरीके से कर लें तो देखिएगा फिर कैसे कैसे आपको फर्क पड़ता है इस अमल को करने से। अब ये जो है रजब उल मरजब जो हमारा इस्लामी महीना है, नेक्स्ट अब स्टार्ट होना है, उसमें किया जाने वाला एक ऐसा अमल है जो उससे आपने शुरू करना है और फिर इसको आपने आगे लेकर चलना है। किस तरह से वो मैं आपसे शेयर करूंगी। बस आपने मेरे चैनल को अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना है, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक, आपने सदका जारिया समझ के लाइक कर दें। लाइक करने से बहुत फायदा होगा, आपको भी सवाब मिलेगा और वीडियो जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी। तो लाइक आपने ज़रूर करना है। जैसे ही वीडियो स्टार्ट हो सबसे पहले आप इसको लाइक कर दें, ठीक है। लाइक का ऑप्शन आपके सामने होगा, उसे कर दें, लाइक का क्लिक कर दें और वीडियो बाद में आपने पूरी देखनी है। अब आप किस तरह से वजीफा करेंगे वो नोट कर लीजिए, सारी डिटेल आपको बताई जा रही है। जैसे ही आप रजब का चांद आपको नज़र आता है, मगरिब के बाद जिस तरह चांद निकलता है आपको पता लगता है जी अब बाज़ लोग तो चांद को देखकर दुआ भी मांगते हैं, तो जहाँ चांद नज़र आता है वो लोग जो है दुआ मांग सकते हैं चांद को देखकर। और उसको आपको कंफर्म हो गया कि रजब का महीना स्टार्ट हो गया है तो उसी रात से आपने ये अमल जो है इशा की नमाज के बाद देर तक आप किसी टाइम भी जो है कर सकते हैं। और उसके बाद फिर आपने इस अमल को छोड़ना नहीं है, मैं जैसे बताऊंगी आपने बिल्कुल उसी तरह से करना है। पहले आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, अगर आप किसी नमाज के बाद इस अमल को कर रहे हैं, ईशा के बाद कर लें, बिल्कुल आसानी से हो जाएगा, ठीक है। आपने ईशा के बाद इसको नियत करके कि मैं ये अमल रजब के महीने का ख़ास स्टार्ट कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो अल्लाह पाक मेरी आपसे ये हाजात है, ये हाजात है, ये मेरी मुश्किल है जो सॉल्व नहीं हो रही थी, तो इस वजीफ़े की बरकत से, इस बाबरकत महीने की भी बरकत से मेरी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, मेरी इस परेशानी को दूर कर दे या मेरी इस हाजत को पूरा कर दे। जो भी हाजत का जिक्र आप अपने रब से करना चाहते हैं वो कर लें। उसके बाद आपने ये नियत हो गई, आपकी दुआ भी हो गई। अब आप दुरूद शरीफ पढ़ लें। दुरूद शरीफ आपने जो है वो 3 मरतबा कम से कम लाजमी पढ़ना है। उसके अलावा आप ज़्यादा से ज़्यादा जितनी तादाद में पढ़ना चाहें पढ़ें और सिर्फ एक मरतबा आपने सूरह कदर, इन्ना अंज़लना फ़ी लैलतुल क़दर, ये वाली सूरह पढ़नी है सिर्फ एक मरतबा, क्योंकि चांद की पहली तारीख है, पहले दिन का चांद है, तो आपने एक मरतबा सूरह कदर पढ़ लेनी है, ठीक है। और उसके बाद फिर आप अपनी सारी दुआओं का जो ख़ास दुआ है उसका सबसे पहले जिक्र करेंगे, जिसका
آپ بہت زیادہ چاہتے ہیں کہ جلدی قبول ہو جائے، اس دعا کو پہلے اللہ سے مانگیں اور اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف اسی طرح سے پڑھ لینا ہے جیسے سٹارٹ میں پڑھا تھا۔ تو اس طرح سے آپ کا یہ ایک دن کا اور پہلے دن کا عمل جو ہے پورا ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ ڈے آپ نے عشاء کے بعد آپ نے کرنا اس کو عمل کو عشاء کے بعد ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ ڈے عشاء کے بعد آپ چاند کی 2 تاریخ ہو چکی ہے تو آپ سورہ قدر کو 2 مرتبہ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ پہلے دن 1 اور دوسرے دن 2 مرتبہ، اسی طرح سے بڑھاتے جائیں، جیسے جیسے چاند کی تاریخ بڑھتی جائے گی۔ 3 دن ہو گئے تو 3 دن میں آپ نے 3 مرتبہ، تیسری تاریخ ہے چاند کی تو آپ نے 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ بڑھاتے جائیں چاند کی تاریخ کے ساتھ ساتھ۔ تو 15 تاریخ تک، 15 رجب تک آپ نے اس کو وظیفے کو جاری رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ 15 جب چاند کی 15 ہو جائے گی تو پھر آپ نے اس کو جو ہے 15 مرتبہ، لاسٹ جو آپ نے وظیفے کا ڈے ہے 15 مرتبہ سورہ قدر پڑھی جائے گی، اور اول آخر اسی طرح سے درود شریف نیت کرتے ہوئے دعائیں مانگتے ہوئے، اور پھر اسی طرح لاسٹ پہ وظیفہ جب مکمل ہو جائے پھر لاسٹ پہ دعائیں مانگیں۔ اس طرح سے آپ کا یہ جو 15 دن کا عمل ہے یہ پورا ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر آپ نے اس عمل کو یہیں سٹاپ کر دینا ہے۔ اور پھر آپ جو ہے نیکسٹ منتھ جب شعبان کا مہینہ سٹارٹ ہوگا تو پھر شعبان میں اسی طرح سے آپ نے سٹارٹ، جس طرح سے اس کو رجب میں سٹارٹ کیا تھا نا، بالکل اسی طریقے سے آپ نے شعبان کے پہلے 15 دن اس عمل کو اسی ترتیب کے ساتھ کر لینا ہے، اور پھر اسی طرح 15 دن کے بعد آپ نے اس وظیفے کو سٹاپ کر دینا ہے وہیں پہ۔ اور پھر اس کے بعد جب رمضان المبارک کا مہینہ سٹارٹ ہوگا تو رمضان کے مہینے میں بھی اسی طریقے سے اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے چاند کی پہلی تاریخ سے لے کر چاند کی 15 تک اس سورہ قدر کو اسی ترتیب کے ساتھ جس طرح سے آپ نے رجب کے مہینے میں سٹارٹ کیا تھا پڑھ لینا ہے، اور آگے اگر اس کو جاری رکھنا جائے تو شوال کے مہینے میں بھی آپ اس کو جاری رکھ سکتے ہیں، ورنہ 3 مہینے لگاتار اگر آپ نے اس عمل کو کر لیا تو آپ کی کتنی حاجات ہوں گی جو پوری ہو جائیں گی، اور کتنی آپ کی پرابلمز، پریشانیاں کسی قسم کی بھی، چاہے آپ قرض کی وجہ سے بھی پریشان ہے، وہ ان عمل کی پہلے مہینے کے ہی جو آپ 15 دن کا عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی آپ کو رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن آپ اس کو کم از کم 3 منتھ اسی ترتیب سے اگر کر لیتے ہیں تو پھر آپ خود دیکھیے گا کہ کتنا آپ کو اس کا فائدہ ہوگا، کتنے فضائل آپ کو ملیں گے، کیونکہ یہ عمل بہت کسی اللہ تعالیٰ کے اور ولی اللہ جس کو کہتے ہیں انہوں نے مجھے دیا ہے، جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور یہ آپ ضرور کر کے دیکھیں۔ اور انہوں نے گارنٹی دی ہے اس کے ساتھ کہ جس نے اس کو لگاتار 3 مہینے اسلامی مہینے کے ساتھ انہوں نے یہ بات کی تھی مجھ سے، 3 مہینے لگاتار اگر کر لیا، رجب میں شروع کیا جاتا ہے، آگے چاہے اس کو 4 مہینے تک جاری رکھیں چاہے 5 مہینے، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جب آپ کو اس میں آسانیاں نظر آئیں گی اس عمل کے ساتھ تو آپ خود بخود پھر اس کو جاری رکھیں گے، لیکن 3 مہینے انہوں نے کہا تھا کہ رمضان مبارک تک اگر کسی نے اس عمل کو اسی ترتیب کے ساتھ کر لیا تو وہ تر جائے گا، وہ اتنا تر جائے گا، اس کو اتنا اللہ تعالیٰ عطا کرے گا کہ وہ خود حیران بھی ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر ادا کرے گا کہ اسے خود یقین آ جائے گا کہ واقعی میں اللہ سنتا بھی ہے اور دیتا بھی ہے۔ جو لوگ مایوس ہوئے ہیں نا، ان کے لیے بہت قیمتی عمل ہے، ضرور کریں۔ میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے بھی اس عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جس بھی حاجت کے لیے آپ لوگ اس عمل کو کریں، جس بھی مقصد کے لیے، جس بھی پریشانی سے نکلنے کے لیے آپ لوگ اس عمل کو کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت پوری کرے، آپ کو ان پریشانیوں سے نکالے جن مقاصد کو لے کر آپ اس عمل کو کریں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔